कबूतर उड़ाने पर पाबंदी, ये भला क्या बात हुई? इकबाल ने कहा, हमने तो कभी ऐसा नहीं सुना, और अगर ऐसी कोई पाबंदी हो भी तो पूरे शहर पर होती है, किसी एक जगह तो नहीं होती। तुम ये बात क्यों कह रहे हो? इमरान ने चीदे से पूछा। बस जी वैसे ही। एक दिन आरिफ खान यहाँ मोबाइल फ़ोन पर किसी से बात कर रहा था। वो दूसरा बंदा लाल कोठी में था। वो आरिफ को बता रहा था कि यहाँ किसी ने शिकायत कर दी है कि हमने कोठी में कबूतर रखे हुए हैं। अब नाज़िम का टेलीफोन आ गया है। कुछ इस तरह की बातें हो रही थी। ये तो कोई ऐसी ख़ास बात नहीं, इकबाल ने कहा। कुछ गली मोहल्लों या कॉलोनियों में इलाके के लोग खुद ही कबूतर और पतंगबाजी वगैरह पर पाबंदी लगा लेते हैं या लगाने की कोशिश करते हैं। इमरान के चेहरे पर सोच की लकीरें थी। इसने बड़े ध्यान से चीदे की तरफ देखा। वो चीदे की बात पर गहराई से गौर कर रहा था। चंद लम्हे बाद इसने उंगली उठाई और बोला, मेरे ख्याल में हमें चीदे की तलाक गौर करने की दावत दे रही है। क्या मतलब? इकबाल ने पूछा। मेरी मालूमात के मुताबिक लाहौर में कुछ इलाके ऐसे हैं जहां हवा में परिंदों की मौजूदगी को पसंद की नज़र से नहीं देखा जाता। सिविल एविएशन वाले ध्यान रखते हैं कि इस इलाके की फ़िज़ा परिंदों पतंगों वगैरह से खाली रहे। सिविल एविएशन इसमें कहाँ से आ गई? इकबाल ने इस्तफसार किया। तुम शायद अखबार गौर से नहीं पढ़ते। अभी पिछले दिनों में इस तरह की एक खबर आई थी। इंतज़ामिया के किसी आला अफसर ने कहा था कि हवाई अड्डों के इर्द गिर्द की फ़िज़ा को साफ रखना चाहिए। दूसरी सूरत में जहाज़ को लैंडिंग और टेक ऑफ के वक्त ख़तरात लाहक हो जाते हैं। इस खबर में इलाके के अंदर सफाई सुथराई की ज़रूरत पर भी ख़ास जोर दिया गया था, क्योंकि कूड़े करकट की वजह से परिंदों की आमद बढ़ जाती है। हाँ, इस किस्म की खबर आती रहती है, मैंने तायद की। कबूतरबाजी और पतंगबाजी पर पाबंदी वाली बात भी मैंने कहीं सुनी थी। मुतल्लिका महकमे के किसी ओहदेदार ने कहा था कि एयरपोर्ट के इर्द गिर्द के इलाके में ऐसी हिफाजती इंतजामात को यकीनी बनाया जाए। इमरान ने वजाहत की। चीदे ने एक बार फिर गुफ्तगू में हिस्सा लेते हुए कहा, मेरा ख्याल है कि आप ठीक सोच रहे हैं। उस रोज़ आरिफ खान ने मोबाइल पर जो गल की थी वो इसी तरह की थी। वो इसमें थाने की बात भी हुई थी कि कहीं कबूतर की वजह से कोई पर्चा वगैरह ना हो जाए। आरिफ खान ने गाली देते हुए कहा था कि किसी की शामत नहीं आई है कि ऐसी छोटी सी बात पर हम पर पर्चा कराएं। कुछ देर तक इमरान, इकबाल और चीदे में इस मौजू पर गुफ्तगू होती रही। इमरान को लाल कोठी वाला क्लू अब ख़ास अहम महसूस होने लगा था। कम अज़ कम मैंने तो यही अंदाज़ा लगाया था। अगले आध पौन घंटे में इमरान ने जुलेखा और चीदे को अच्छी तरह समझा दिया कि अगर इस संगीन केस में वो अपने लिए कुछ नरमी चाहते हैं तो इन्हें क्या करना होगा। इन्हें इस सारे मामले में फ़िलहाल बिल्कुल खामोश रहना था। यहाँ तक कि महकमे के चौकीदार सईद से भी कोई बात नहीं करना थी, ना ही घर को ताला लगाकर कहीं गायब होना था। इमरान ने इनको तसल्ली दी कि वो इन्हें इस मामले से निकालने की कोशिश करेगा या कम अज़ कम सुल्तानी गवाह बना देगा। जुलेखा और चीदे से बात करते हुए इमरान ने अपना लबो लहजा बिल्कुल पुलिस एहलकारों जैसा बना लिया था। वो अपना और हमारा ताल्लुक खुफिया पुलिस से बता रहा था, और हमने जो अपने चेहरे छुपा रखे थे इसकी वजह भी यही बयान कर रहा था। रात 3 बजे के लगभग हम अपने मेज़बान इम्तियाज़ के घर वापस आ गए। वो हमारे इंतज़ार में जाग रहा था। इस इंतज़ार में कई कप चाय के अलावा 1.5-2 किलो मूंगफली भी खा चुका था। जुलेखा और चीदे के घर में जो कुछ नजर आया था इसने इमरान का हौसला बहुत बढ़ा दिया था। वो एकदम पुरजोश दिखाई दे रहा था। इसका पुख्ता इरादा बन गया था कि वो सेठ सिराज से ताल्लुक़ रखने वाले इस मामले की तह तक ज़रूर पहुँचेगा। इन लम्हों में वो मुझे एक बाजीगर से ज़्यादा एक जासूस दिखाई दिया। सेठ सिराज के काले करतूत को सामने लाने का सौदा इसके दिमाग में समा गया था। अब वो पीछे हटने का इरादा नहीं रखता था, और पता नहीं क्यों मुझे लग रहा था कि वो ये काम कर गुजरेगा। इस थोड़े ही अरसे में मैंने इसके बहुत से गुण देख लिए थे और मुझे इस पर एतमाद सा होता जा रहा था। मुझे लगता था कि इस शख्स के अंदर से हर वक्त एक तवानाई सी फूटती रहती है, और ये तवानाई इसके इर्द गिर्द के लोगों को गरमाती है, इनमें हैरान कुन तब्दीलियाँ लाती है। मैं खुद पर ही गौर करता तो इन तब्दीलियों का सबूत सामने आ जाता था। मुझे अब भी यकीन नहीं आ रहा था कि चंद दिन पहले मैंने 20 अफराद के सामने ख़तरनाक खेल खेला था। रिवॉल्वर के चैम्बर में असली गोली रखकर अपने जिस्म पर फायर किया था। बेशक इस अमल में मेरे अंदर की सख्त इज़्तिराबी कैफियत ने भी मेरी मदद की थी, लेकिन इसके लिए असल हौसला मुझे इमरान से ही मिला था। तालियों की वो आवाज़ अभी तक मेरे कानों में गूंज रही थी जो मेरे ट्रिगर दबाने के बाद फ़िज़ा में उभरी थी। और इस वाक़े से सिर्फ 13-14 घंटे पहले मैं इस कदर मायूस था कि रेल की पटरी पर लेट कर अपने जिस्म को टुकड़ों में बदलने का सोच रहा था। हाँ, ये शख्स मेरे अंदर कुछ तब्दीलियाँ पैदा कर रहा था, बड़ी नरमी से और सफाई से। अभी कुछ देर पहले वो यहाँ आकर मुझे अपने साथ जुलेखा और चीदे के घर ले गया था। ना भी ले जाता तो क्या फ़र्क पड़ता था, लेकिन वो शायद मेरे अंदर दिलचस्पी और जोश पैदा करने का ख्वाह था। हम अली उस सुबह बस्ती के जागने से पहले ही वहाँ से रवाना हो गए। हड़प्पा का कदीम शहर अभी तारीकी और धुंध में लिपटा हुआ था। हमारी गाड़ी इन टीलों के करीब से गुजरी जिनके नीचे और जिनके इर्द गिर्द करीबन 4,500 साल पुरानी तहजीब दम सादे लेटी हुई थी। मैंने इन खंडरात की ह्योलों को अपने बिल्कुल करीब महसूस किया
اور سوچا کہ یہ کب سے یہاں موجود ہے۔ بہت دیر سے، بے شک بہت دیر سے۔ جب حضرت عیسیٰ علیہ السلام اس دنیا میں آئے تھے اس وقت بھی یہ در و دیوار قریباً 2600 سال پرانے تھے۔ ہماری مہران کار اونچے نیچے راستے پر ہچ کو لے کھاتی ساہیوال کی طرف بڑھتی جا رہی تھی۔ اقبال اگلی نشست پر عمران کے ساتھ بیٹھا تھا، میں پچھلی نشست پر نیم دراز ہو گیا۔ 8 بجے کے قریب ہم لاہور کے گرد و نواح میں تھے۔ عمران ایک ٹریکٹر ٹرالی کو مسلسل ہارن دے رہا تھا مگر وہ راستہ نہیں دے رہی تھی۔ 1-2 بار عمران نے بائیں جانب سے نکالنے کی کوشش کی مگر ادھر سے بھی راستہ نہیں ملا۔ ٹرالی میں چارے کے گٹھے تھے اور 6-7 افراد سوار تھے۔ یہ نوجوان تھے اور مستی میں دکھائی دیتے تھے۔ ٹرالی کے ٹیپ ریکارڈر پر بلند آواز سے گانے بھی بج رہے تھے۔ تھوڑا سا راستہ ملا تو عمران نے کوشش کر کے اوورٹیک کرنا چاہا۔ اسی دوران میں ٹرالی کے ڈرائیور نے ٹرالی کو تھوڑا سا لہرایا اور ہماری کار کے پچھلے حصے پر ایک لمبی رگڑ آ گئی۔ الو کے بٹھے عمران نے دانت پیس کر کہا۔ آگے جا کر اس نے گاڑی روک دی اور ہاتھ کے اشارے سے ٹرالی والوں کو بھی رکنے کا کہا۔ کار سے 15-20 قدم کے فاصلے پر ٹرالی بھی رک گئی۔ اس میں سے لڑکے چھلانگیں لگا کر نیچے اتر آئے۔ کار کے دونوں بائیں دروازوں پر اچھی خاصی رگڑ آئی تھی۔ ٹرالی والوں سے تو تکرار ہوئی۔ اگر وہ ذرا سی بھی شرمندگی ظاہر کرتے تو عمران انہیں جانے دیتا، لیکن وہ 1 نمبر کے اجاڈے ثابت ہوئے۔ غالباً ان کا ڈیرا وغیرہ بھی قریب ہی تھا۔ جب انہوں نے بڑھ بڑھ کر باتیں کی تو عمران کو بھی تاؤ آ گیا۔ وہ ایسے معاملات میں پیچھے ہٹنے والا کہاں تھا۔ اس نے پھولی ہوئی ناک والے ڈرائیور کا گریبان پکڑا اور ایک طوفانی ٹکر اس کے چہرے پر رسید کی۔ وہ اچھل کر کنارے کے کھیت میں جا گرا۔ ایک دوسرے شخص نے اسے عقب سے دبوچنا چاہا۔ وہ الٹے پاؤں پیچھے ہٹا اور اپنے عقب والے شخص کو بھرپور طاقت سے ٹرالی کے ساتھ ٹکرا دیا۔ یہ ضرب اتنی شدید تھی کہ وہ اسی جگہ کرا کر ڈھیر ہو گیا۔ اسی دوران میں اقبال نے بھی ایک شخص پر گھونسوں کی بارش کر دی۔ عمران کی طرح وہ بھی لڑائی بھڑائی میں ماہر نظر آتا تھا۔ دیکھتے ہی دیکھتے وہاں گمسان کرن پڑ گیا۔ عمران اور اقبال کم از کم 5 بندوں سے بھڑ گئے تھے۔ پہلی بار مجھے اندازہ ہوا کہ عمران کس بلا کا نام ہے۔ اس نے بے حد مہارت اور بڑی بے رحمی سے چند سیکنڈز کے اندر 2 افراد کو بے بس کر دیا۔ ایک اپنا چہرہ پکڑ کر زمین پر لوٹ پوٹ ہونے لگا، دوسرا ٹرالی سے ٹکرانے کے بعد بے حال ہو گیا۔ عمران کے ورزشی جسم میں وہی غیر معمولی پھرتی نظر آئی جو سرکس میں زمین سے قریباً 40 فٹ کی بلندی پر ہوا میں کلابازیاں کھاتے ہوئے نظر آتی تھی۔ اب اس پھرتی میں تیش کا عنصر بھی شامل تھا، اس لیے اب یہ اور بھی قابل دید ہو گئی تھی۔ عمران اور اقبال کو یوں لڑتے اور غالب آتے دیکھ کر میرے اندر کا خوف بھی ماند پڑنے لگا۔ میں ابھی تک الگ کھڑا تھا اور کچھ سمجھ نہیں پا رہا تھا کہ کیا کروں۔ اسی دوران میں عمران نے گاڑی کا اگلا دروازہ کھول کر نشست کے نیچے سے جیک کا آہنی راڈ نکال لیا۔ اس نے جیک کا راڈ میری طرف اچھالا اور خود جیک کو ہتھیار کے طور پر سنبھال لیا۔ جیک کا راڈ میری طرف اچھال کر اس نے ایک طرح سے مجھے اس لڑائی میں شامل ہونے کی دعوت دی تھی، حالانکہ میں نے صاف دیکھ لیا تھا کہ میرے شامل ہوئے بغیر بھی عمران اور اقبال آسانی سے نمٹ لیں گے۔ ابھی میں تذبذب میں ہی تھا کہ کیا کروں۔ اچانک ٹرالی والوں میں سے ایک بندہ مجھ پر جھپٹا۔ اس کے ہاتھ میں ایک چھوٹی لاٹھی تھی۔ اس نے لاٹھی مجھ پر چلائی، میں ایک طرف ہٹا۔ لاٹھی میرے کندھے کو چھوتی ہوئی ٹرالی کو لگی۔ میں نے آہنی راڈ گھما کر مد مقابل کی گردن پر رسید کیا، اور حقیقت یہ ہے کہ میری زندگی میں یہ پہلا وار تھا جو میں نے حقیقی لڑائی میں کسی پر کیا۔ ایک لحظے کے لیے میں خود دنگ رہ گیا کہ یہ میں نے کس طرح کر لیا۔ گردن پر راڈ کی ضرب کھا کر میرا مد مقابل بری طرح ڈگمگایا۔ میرا حوصلہ بڑھا۔ اس سے پہلے کہ وہ پلٹتا میں نے راڈ کی ایک اور ضرب اس کے سر پر لگائی۔ یہ زیادہ زوردار ضرب نہیں تھی، پھر بھی مجھے تسلی ہوئی۔ مد مقابل نے اپنا توازن درست کیا اور مجھ پر جوابی وار کرنے کے لیے تیار ہوا، مگر یہی وقت تھا جب عمران عقاب کی طرح اس پر جھپٹ پڑا۔ مد مقابل کی لاٹھی اٹھی رہ گئی اور وہ ٹکراتا ہوا گنے کے کھیت میں جا گرا۔ ٹرالی میں موجود 2 ادھیڑ عمر افراد بیچ بچاؤ کی کوشش میں لگے ہوئے تھے۔ چند مزید افراد بھی وہاں جمع ہو گئے۔ ان میں ایک اسٹیشن وین سے اترنے والے افراد بھی تھے کہ کسی ادارے کی سیکورٹی گارڈ تھے۔ ان سب لوگوں نے مل کر بیچ بچاؤ کرایا۔ اقبال کا سر پھٹ گیا تھا اور عمران کے ہاتھ پر معمولی چوٹ آئی تھی۔ اس جھگڑے کو ختم ہونے میں تقریباً 1 گھنٹہ لگ گیا۔ عمران کی گاڑی کا نقصان ہوا تھا، دوسری طرف ٹرالی والوں کو خاصی جسمانی ضربیں لگی تھی۔ ایک لاچے کرتے والے لڑکے کی تو کلائی ٹوٹ گئی تھی۔ تھانے کچہری میں جانے کے بجائے معاملے کو وہیں نمٹا لیا گیا۔ اس سلسلے میں ایک فون نے اہم کردار ادا کیا۔ یہ فون عمران نے لاہور سے کروایا تھا۔ فون کرنے والا ایک SSP تھا۔ ہم دن 11 بجے کے لگ بھگ واپس عمران کے ٹھکانے پر پہنچ گئے۔ اقبال کے سر پر پٹی بندھی ہوئی تھی، عمران کو بھی ہاتھ پر ہلکی سی بینڈیج کرانا پڑی تھی۔ بہرحال وہ دونوں بالکل حشاش بشاش تھے، ان کے لیے جیسے کچھ ہوا ہی نہیں تھا۔ آج کا دن میرے لیے بہت اہم تھا۔ دوپہر کے کھانے کے بعد میں ذرا کمر سیدھی کرنے کے لیے لیٹا تو نگاہوں میں ایک بار پھر ٹرالی سواروں کے ساتھ ہونے والی لڑائی کے مناظر گھومنے لگے۔ مجھے اب بھی بھروسہ نہیں ہو رہا تھا کہ میں نے اس لڑائی میں حصہ لیا ہے۔ پتہ نہیں وہ کیا کیفیت تھی جس کے تحت میں نے خود پر جھپٹنے والے پر آہنی راڈ کا وار کیا تھا۔
اور یہ اکیلا وال نہیں تھا، 2 وال تھے، میری زندگی کے پہلے 2 وال۔ جو کچھ آج میں نے کیا تھا اس کی مجھے ہمیشہ حسرت ہی رہی تھی۔ اب تک کی زندگی میں بے شمار موقع ایسے آئے تھے جب مجھے لڑنا چاہیے تھا لیکن میں لڑ نہیں سکا تھا۔ اپنی اس بے بسی کا بدلہ میں نے ہمیشہ خود ہی سے لیا تھا، اپنے اندر ہی جلتا کرتا رہا تھا، اپنے آپ کو اذیت دی تھی یا پھر اپنا سارا غصہ کسی ہینڈ بیگ پر اتار دیا۔ مارشل آرٹ کی مہارت حاصل کرنے کا جنون بھی دراصل میری انہی محرومی اور ناتوانائیوں کا شاخسانہ تھا۔ اس سوچ میں کھو گئے ہو جگر؟ عمران کی آواز نے مجھے خیالوں سے چونکا دیا۔ کچھ بھی نہیں، بس یوں ہی لیٹا ہوا ہوں۔ یار اب یوں ہی نہیں لیٹنا چاہیے، کچھ کرنا چاہیے۔ قدرت نے ہمیں ایک بڑا اچھا موقع دیا ہے۔ ویسے تو ہم شاید سیٹھ سراج جیسے بندے سے ٹکر نہ لے سکتے، لیکن اب حالات خود اس سے ٹکر لے رہے ہیں۔ شاید اسی کو مکافاتی عمل کہتے ہیں۔ ہمارا ارادہ تو کچھ بھی نہیں تھا، اس کے اپنے کرتوت ہی اس کی سزا کو آواز دے رہے ہیں۔ میں نے گہری سانس لی۔ اقبال دوسرے کمرے میں سو رہا تھا۔ عمران پھیل کر صوفے پر بیٹھا ہوا تھا۔ تم کیا چاہ رہے ہو؟ میں نے اسے پوچھا۔ جو میں چاہتا ہوں وہ تم بھی اچھی طرح سمجھ رہے ہو۔ تمہاری منگیتر سروت کے ساتھ جو کچھ ہوا اس کا ذمہ دار سراج کا اوباش بیٹا باجی تھا۔ اس کے بعد سروت کی فیملی کے ساتھ جو کچھ ہوا اس کی ذمہ داری سراسر اس خبیث سراج پر آتی ہے۔ ان باپ بیٹے نے تمہیں اجاڑنے میں کوئی کسر نہیں چھوڑی۔ تابش یہ دونوں کسی رعایت کے مستحق نہیں ہیں، کم از کم میں تو انہیں کسی صورت معاف نہیں کر سکتا۔ میں نے بجھے ہوئے لہجے میں کہا۔ تم کیا سمجھتے ہو عمران؟ سیٹھ اور اس کے بیٹے کو سزا ملنے سے مجھے وہ سب کچھ واپس مل جائے گا جو میں کھو چکا ہوں؟ عمران نے اپنے لمبے بالوں میں انگلیاں چلاتے ہوئے جواب دیا۔ تمہارا اشارہ سروت کی طرف ہے اور میں تمہارے دکھ کو بڑی اچھی طرح سمجھ رہا ہوں۔ میں نے تم سے وعدہ کیا ہے کہ ہم اس سلسلے میں بھی آسانی سے ہار نہیں مانیں گے، بلکہ ہار مانیں گے ہی نہیں، ہم سر دھڑ کی بازی لگائیں گے۔ میرے شہزادے کچے گھڑے پر تیر جائیں گے اور دریا ہی پار نہیں کریں گے بلکہ سمندر پار کریں گے۔ ہم ڈھونڈیں گے اس کو اور اتنی شدت سے ڈھونڈیں گے کہ اس کو ملنا ہی پڑے گا۔ لیکن اب جو بات میں کر رہا ہوں یہ بھی غیر اہم نہیں ہے۔ قدرت ہمیں سیٹھ سے بدلہ لینے کا ایک سنہری موقع فراہم کر رہی ہے۔ تمہارا کیا خیال ہے وہ آسانی سے گرفت میں آ جائے گا؟ ہو سکتا ہے کہ اس کے ہاتھ ہماری توقع سے زیادہ لمبے ہو، لیکن ہم بھی اس پر نرم ہاتھ ڈالنا نہیں چاہتے۔ نرم ہاتھ ڈالنا ہوتا تو وہ آج بھی سلاخوں کے پیچھے نظر آ سکتا تھا، کم از کم اس پر ایک عدد پرچہ تو ہو ہی سکتا تھا۔ اس کے لیے شیدہ اور زلیخا کے بیان کافی تھے۔ تم کیا چاہتے ہو؟ میں نے پوچھا۔ مجھے شک ہو رہا ہے کہ سیٹھ جو کچھ کر رہا ہے اس کا دائرہ ہماری توقع سے زیادہ وسیع ہے۔ میں چاہتا ہوں کہ ہم اس سلسلے میں تھوڑی سی پڑتال کریں۔ شیدہ نے جو لال کوٹھیوں والی اطلاع دی تھی یہ ہمارے لیے مددگار ثابت ہو سکتی ہے، اور مجھے لگ رہا ہے کہ ہمارے لیے یہ لال کوٹھیوں والی جگہ ڈھونڈنا زیادہ مشکل ثابت نہیں ہوگا۔ لال کوٹھیوں والی جگہ مل گئی تو پھر کیا ہوگا؟ پھر یہ پتہ چلے گا کہ سراج اور عارف کی باتوں میں بار بار ان کوٹھیوں کا ذکر کیوں آتا رہا ہے۔ یہ میڈم صاحبہ کون ذات شریف ہے، اور کیا سیٹھ سراج جو کچھ ہڑپا میں کرتا رہا ہے اس کا تعلق ان لال کوٹھیوں سے بھی ہے؟ میں ویسے ہی سارے معاملے سے بیزاری ظاہر کر رہا تھا، لیکن سچی بات یہ ہے کہ اب میرے اندر بھی ایک لہر سی جاگی ہوئی تھی۔ سیٹھ سراج اور اس کے بیٹے کے لیے میرے اندر چند روز پہلے جو بے پناہ نفرت پیدا ہوئی تھی اور جس نے مجھے خودکشی کی طرف مائل کر دیا تھا اب ایک نیا موڑ لے لیا تھا۔ میں سیٹھ سراج کو سزا کے شکنجے میں دیکھنا چاہ رہا تھا، اور میں سمجھتا ہوں کہ میرے اندر جو تبدیلی واقع ہوئی تھی اس کی بڑی وجہ خود عمران تھا۔ اس شخص کو عجیب و غریب کردار اور اس کے بے پایاں حوصلہ مجھ پر بھی اثر انداز ہو رہا تھا۔ میں نے کہا، تمہارا کیا خیال ہے؟ کیا یہ لال کوٹھیوں والی جگہ ڈھونڈنا آسان ہوگا؟ یہ ہوئی نا 5 سٹار بات۔ وہ خوش ہو کر بولا، اب تم نے دلچسپی ظاہر کر دی ہے تو یہ کام ایسا مشکل بھی نہیں ہوگا۔ یہ دیکھو میں ابھی تمہیں بتاتا ہوں کہ یہ کام کیسے ہوگا۔ اس کے انداز میں شوخی تھی۔ اس نے الماری میں سے ایک اوور کوٹ نکال کر پہنا، سر پر پی کیپ جمائی اور ہاتھ میں پائپ کی جگہ بڑے سٹائل سے ایک چمچ پکڑ لیا۔ صوفے پر نیم دراز ہو کر وہ شرلاک ہومز کے سٹائل میں بولا، دیکھو ڈاکٹر واٹسن، میرا مطلب ہے ڈاکٹر تابش، کہ لاہور میں ایک جگہ ہے جو لال کوٹھیوں کے نام سے مشہور ہے۔ لاہور کی آبادی 60-70 لاکھ ہو چکی ہے۔ اتنی بڑی آبادی میں سے یہ جگہ ڈھونڈنی مشکل تھی، مگر اب ہمارے لیے کافی آسانی پیدا ہو گئی ہے۔ یہ جگہ ایک ایسے علاقے میں ہے جو لاہور ایئرپورٹ کے ارد گرد ہے۔ اس طرح یہ کام کافی شارٹ لسٹ ہو جاتا ہے کہ نہیں؟ بالکل ہو جاتا ہے، میری بجائے ساتھ والے کمرے سے اقبال نے جواب دیا۔ وہ ابھی بیدار ہوا تھا۔ اس کی کنپٹی پر ایک میڈیکل ٹیپ چپکی ہوئی تھی۔ ویری گڈ، میرا خیال ہے کہ تم کل جیلانی اور سرفراز کو لے کر علاقے کا سروے کرو، 2-4 ڈاک خانوں میں جاؤ۔ مجھے امید ہے کہ اس جگہ کا پتہ چل جائے گا۔ جو حکم بڑے تھانے دار صاحب، اقبال نے اسٹائل سے کہا، اور پھر دونوں ہنسنے لگے۔ میں بدستور سنجیدہ رہا۔ ہنسنا اور مسکرانا تو میں جیسے بھول ہی چکا تھا۔ عمران نے بغور میرا چہرہ دیکھتے ہوئے کہا، یار ایک بار گھر فون کر لو، تمہاری طبیعت بہتر ہو جائے گی۔ وہ پچھلے 2-3 روز میں کم از کم 1 درجن مرتبہ مجھے یہ مشورہ دے چکا تھا۔ شروع میں تو مجھے یہ مشورہ بالکل ناقابل عمل لگ رہا تھا، مگر اب میرے رد عمل میں تھوڑی سی تبدیلی آ رہی تھی۔ میں سوچ رہا تھا کہ اگر میں ایک بار واقعی گھر میں بات کر لوں تو گھر والوں کی پریشانی بڑی حد تک کم ہو سکتی ہے۔ خاص طور سے مجھے والدہ کی بات سے فکر لاحق تھی۔
मेरी गुमशुदगी की परेशानी इन्हें किसी बड़ी मुसीबत से दो चार कर सकती थी। मैंने देर तक इस मामले पर गौर किया और फिर शदीद तजब्जुब में निकल आया। मैंने इमरान से इसका सेल फोन लिया और घर की छत पर चला गया। धड़कते दिल और लरसते हाथों से मैंने घर का फ़ोन नंबर मिलाया। फ़ोन वालदा नहीं उठाया। उन्होंने मेरी आवाज़ सुनी और धाड़े मार मार कर रोने लगी। इस रोने में खुशी का अंसर भी शामिल था। तुम कहाँ हो ताबी? खुदा के लिए बताओ कि तुम कहाँ हो? तुम ठीक तो हो ना? तुम ऐसा क्यों कर रहे हो हमारे साथ? तुम्हें पता है मैं पूरे 2 दिन अस्पताल रह कर आई हूँ। क्या तुम मेरी जान लेना चाहते हो? क्या मारना चाहते हो मुझे? वो बगैर रुके बोलती चली गई। मैंने इन्हें दिलासा दिया, बताया कि मैं बिल्कुल ठीक हूँ और अपनी मर्जी से यहाँ मौजूद हूँ। वो फरियाद कुना अंदाज में बोली, तुम क्यों वापस नहीं आ रहे? तुम्हें किस बात का डर है? अगर वाजी और इसके बाप वाला मसला है तो हम ये घर छोड़कर चले जाते हैं। तुम्हारी पुप्पी के घर सरगोदा चले जाएं। तुम किसी बात की फिक्र न करो, बस वापस आ जाओ। मुझे किसी का डर नहीं है अम्मी, बस एक मजबूरी है, मैं आकर आपको बताऊंगा। लेकिन अभी कुछ दिन मैं नहीं आ सकता। मैं आपको फ़ोन करता रहूँगा। कितने दिन नहीं आ सकते मुझे ठीक ठीक बताओ। इस तरह हमें इंतज़ार की सूली पर मत लटकाओ। इसी दौरान में फरा ने वालदा से रिसीवर ले लिया। वो भी रोने बिलखने लगी। भाई आपको मेरी कसम, आप वापस आ जाएं, हम आपके बगैर नहीं रह सकते। मैंने इसको पिचकारा और तसल्ली दी। छोटे भाई आतिफ और चचा वगैरह से भी मेरी बात हुई। इस गुफ्तगू से ये अंदेशा दुरुस्त साबित हुआ कि पार्क में सेठ सिराज के कारिंदों ने मेरे साथ जो मारपीट की थी, इसकी खबर हर एक को हो चुकी है। शुरू में तो मेरे घर वालों और अजीज़ों को यही अंदेशा था कि मुझे पार्क में मारने पीटने के बाद सिराज ने हवसे बेजा में रखा हुआ था। वो थाने जाना चाहते थे, ताहम बाद में इलाके के नाज़िम ने सेठ की तरफ से इस बात की गारंटी दी कि मैं सेठ की तहवील में नहीं हूँ। बाद में मेरी तरफ से इमरान ने मेरे घर फ़ोन भी कर दिया था। इस फ़ोन के बाद घर वालों को कुछ तसल्ली हो गई थी। मैं इमरान के घर की छत पर टहलता रहा और साथ साथ घर वालों से भी बात करता रहा। वो रो रहे थे और मेरी आंखों से भी आंसू टपक रहे थे। फिलहाल मैं इन्हें तसल्ली तशफ़ी के सिवा कुछ नहीं दे सकता था। वालदा मुसलसल फरियाद कुना थी, ताबी तू तो नाश्ता भी नहीं करके गया था, भूखे पेट निकल गया था घर से। तेरी जेब में तो पैसे भी नहीं थे, बस एक जोड़ा था तेरे पास। क्या पहनता है, क्या करता है? मैंने इन्हें बताया कि मैं लाहौर में ही हूँ और अपने एक करीबी दोस्त के घर में हूँ। मेरी हर ज़रूरत पूरी हो रही है, अब फिक्रमंद ना हूँ। मैंने इन्हें इत्मीनान दिलाया कि दोबारा फ़ोन करूँगा और बात ख़त्म कर दी। हमारे घर के फ़ोन में CLI नहीं था, इसलिए मुझे इत्मीनान था कि इमरान का सेल नंबर घर वालों को मालूम नहीं होगा। घर में बात करके मुझे काफ़ी तसल्ली हुई। यूँ लगा कि सर पर रखा हुआ एक बहुत भारी बोझ उतर गया है। ये एक ऐसा बोझ था जिसने पिछले चंद रोज़ में मेरी गर्दन तोड़ रखी थी। मैं ये तो नहीं कह सकता कि बिल्कुल हल्का फुल्का हो गया, ताहम कुछ ना कुछ रिलीफ मुझे ज़रूर मिल गया था। मैं जिन हालात से गुजर रहा था ये बड़े तंदो-तेज़ थे। इमरान के पारा सिफ्त तबा ने इन्हें मज़ीद तंदो-तेज़ बना दिया था। इसके बावजूद सरवत का ध्यान किसी घड़ी भी मेरे जहन से नहीं निकलता था। वो कहाँ होगी, क्या कर रही होगी, मेरे बारे में क्या सोच रही होगी। इस तरह के बेशुमार सवालात जहन में कुलबुलाते रहते थे। मेरे पास सरवत या नासिर भाई से राब्ते का कोई जरिया नहीं था। वो पाकिस्तान से यूँ ओझल हुए थे कि अपने पीछे कोई निशान नहीं छोड़ा था। इनका वाहिद निशान इनके मोहल्ले के प्रॉपर्टी डीलर वो हाजी साहब थे, जिन्हें वो अपने मकान के फ़रोख्त का ज़िम्मेदार बना गए थे। बाद अज़ा हाजी साहब ने मुझे बताया था कि नासिर भाई ने मकान का मुख्तारनामा भी दे गए हैं। सेठ सिराज के साथ लड़ाई वाला वाक़या पेश आने से पहले मैं 2-3 दफ़ा हाजी साहब के पास गया था, लेकिन वो मुझे नासिर भाई का कोई सुराग फराहम नहीं कर सके थे। बहरहाल उन्होंने हामी ज़रूर भरी थी। 1-2 बार मुझे ऐसे भी लगा था कि शायद वो नासिर भाई की हिदायत पर अमल करते हुए दानिस्ता मुझे मुकम्मल मालूमात नहीं दे रहे। उस रोज़ रात गए इमरान सर्कस में ड्यूटी देकर वापस आया तो मैं जाग रहा था, जबकि इकबाल सरे शाम ही खाना खाकर सो गया था। मेरी सुरख आंखें देखकर वो अपने मखसूस दिलनशी अंदाज में मुस्कुराया और मेरी तरफ झुककर बोला, क्या बात है जिगर, रोने धोने की प्रैक्टिस तो नहीं कर रहे? रोने से कुछ हो सकता है तो सारे शहर को डुबो देता। मैंने आह भरी। वो कदरे शोखी से बोला, फिर एकदम मेरा हाथ पकड़ कर कहने लगा, चलो उठो, अभी चलो मेरे साथ। कहाँ? मैंने हैरत से पूछा। भाई सरवत से मिलने चलते हैं। और कहाँ? यहाँ से इस्लामाबाद पहुँचते हैं, वहाँ से वीज़ा लगवाते हैं, सीधा जर्मनी लैंड करते हैं। वहाँ मस्जिदों में नहीं गिरजाघरों में ऐलान करवाते हैं कि एक लड़की पाकिस्तानी लिबास पहने हुए है, कुछ अर्सा पहले पाकिस्तान से निकली, अभी तक वापस नहीं आई और ना अपने बारे में कोई इतला दी है। लिहाजा यार मस्खरी ना करो, मैं ऐसे मूड में नहीं हूँ। वो ज़रा पीछे हटकर कुर्सी पर बैठ गया और गौर से मेरी तरफ देखने लगा। अब इसके चेहरे पर संजीदगी थी। वो अचानक बोला, क्यों ना कल ही इन्हीं हाजी साहब के पास चलें जिनसे तुम्हारे नासिर भाई की बात होती है। ये इसने मेरे दिल की बात कही थी। कभी कभी यूँ लगता था जैसे वो दफतन मेरे दिल में झांक लेता है। मैंने कहा, वहाँ जाने से क्या फ़ायदा होगा? नासिर भाई अपना अता पता तो हाजी साहब को भी नहीं बताते। वो मुस्कुराया। हाजियों में से कुछ हाजी बड़े पक्के पीठे होते हैं, दिल की बात जुबान पर नहीं लाते, बड़ी गहराई होती है इनके अंदर। हो सकता है ये हाजी साहब भी इसी किस्म के हों। बहरहाल मैं साथ आऊँगा तो हम कुछ ना कुछ कर गुजरेंगे।
تو دوستو اگلی قسط سننے کے لیے ہمارے چینل کو سبسکرائب کریں، ویڈیو کو لائک کریں اور بیل کے آئیکن پر بھی کلک کر دیں تاکہ ہر جو آنے والی ویڈیوز ہیں وہ آپ کو سب سے پہلے ملتی رہیں۔